अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। अच्छा, मैंने सोचा कि मैं आपके सामने ना कामयाबी के ऊपर एक मेरे पास थोड़ा सा मवाद जमा हुआ था। बैठे बैठे मेरे जहन में एक ख्याल भी आया, तो मैं ना काफ़ी दिन से इसके ऊपर वर्क कर रहा था। मैंने बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स को और उसके बाद बहुत सारे टीचर्स को, बहुत सारे लोगों को मैंने सुना। तो अक्सरियत लोगों की जो है ना, वो सिर्फ एक ही चीज़ थी कि की ऑफ सक्सेस जो है ना, वो क्या है, वो है जी मेहनत। हर बंदा यही बात कर रहा था कि जी बस मेहनत करो, मेहनत करो, मेहनत करो, काम काम जो है ना, वो ही बंदा कामयाबी है जो मेहनत करता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस चीज़ को मैं शरई नुक्ते नज़र से, अगर इस्लामी नुक्ते नज़र से अगर सोचूं कि कामयाबी और फलाह क्या है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा गौर करना चाहिए ना। तो ये क्या है? तो मैंने कुरान की मेरे जहन में ना एक आयत आई कि कद अफलह मन तज़क्का, तहकीक कामयाब वो हुआ जिसने अपना तज़किया कर लिया, अपने आप को पाक कर लिया। और फिर जब मैंने इसको थोड़ा सा खोला, इसकी थोड़ी सी वजाहत की, जब तफसीर इसकी देखी, तो इसके बाद मुझे इसके इर्द गिर्द एक और भी जो है ना, तफसीर के अंदर एक और भी आयत नजर आई कि वमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, जो बंदा जहन्नुम से बचा लिया जाए और जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाए, ये कामयाब है। फिर मेरे जहन में थोड़ा सा और ख्याल आया, तो मुझे जो कामयाबी के रास्ते हैं उनके अंदर मुझे कुछ रास्ते ऐसे नजर आए, मतलब कुछ ऐसी बातें मिली कि जो बातें जिनके ऊपर बंदा अमल करते हुए उसका जो अमल है, जो उसकी इबादत है, वो कबूल होती है। फॉर एग्जांपल, एक बंदा है, वो चाहता है कि उसकी नमाज कबूल हो। उस नमाज को कबूल करवाने के लिए, मनवाने के लिए उसके ऊपर कुछ शराइत हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं, कुछ शर्तें हैं कि जिसकी वजह से वो नमाज उसकी कामयाब जो है, उस मुकम जो है कबूल होगी। तो मुझे सबसे पहली जो चीज़ है ना, वो ईमान लगी। आपने अक्सर कुरान के अंदर भी यही पढ़ा होगा, इन्नल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाती, सूरतुल नसर के अंदर भी है, सूरतुल वल असर के अंदर भी है, और सूरतुल तीन के अंदर भी है, और भी बहुत सारे मुकामात के ऊपर भी है। तो यही अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि ईमान लाओगे और फिर अमले साले करोगे, फिर कबूल होगा। यानी अमले साले करने के लिए सबसे पहली जो चीज़ है वो ईमान है। तो अगर बंदा चाहता है कि उसने कामयाब होना है, तो वो कामयाबी के लिए सबसे पहली जो चीज़ है वो है ईमान। ईमान गोया, अगर बंदा, ये मैं कह दूं कि अगर कामयाब होने के लिए मुसलमान होना ज़रूरी है, तो बिल्कुल ये मेरी बात 100 में से 100% जो है, ये मेरी बात ठीक है कि ईमान लाने के लिए इंसान को कामयाबी जो है मिलती है। तो ईमान खाली इस्लाम कबूल कर लेना या मुसलमान हो जाना इस चीज़ का नाम नहीं है। ईमान लाने के लिए अल्लाह पर ईमान, अल्लाह पर ईमान है, फिर अल्लाह ताला के इलाह होने पर है, उसके रब होने पर है, उसकी अस्मा और उसके जो सिफात हैं, इन चीज़ों के ऊपर बंदा जो है ईमान लाए और इसका मुताला करे कि अगर अल्लाह तबारक व तआला का इलाह होना ये कैसा है। इबादत किसी और, बहुत सारे ऐसे बुत हैं, लोगों ने मन गढ़ंत बातें बनाई हैं, उनकी वो माबूदाना बातिला हैं, तो किस बुनियाद पर हैं। और अगर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करनी है तो उसकी क्या क्या निशानियां हैं, और रब होने की क्या क्या निशानियां। अल्लाह तबारक व तआला कुरान में फरमाते हैं कि जी बंदा अगर तदब्बुर करे, गौर और फिक्र करे, आसमान, ज़मीन, चांद, सूरज, सितारे ये अपने मदार में घूम रहे हैं, दिन होता है, अपने वक़्त पर रात आती है, ये सारी चीज़ों के ऊपर गौर फिक्र करोगे तो आपको ज़रूर पता चलेगा कि कायनात के अंदर एक ऐसी ज़ात है जो इस सारे के सारे निज़ाम को चलाने वाली है, जो समंदरों के अंदर कश्तियों को चलाने वाली है, बहरी बेड़ों को चलाने वाली है। तो कोई ना कोई ऐसी ज़ात ज़रूर है, तो हमें पता चलता है। और उसके साथ अस्मा व सिफात है। हमने अल्लाह तबारक व तआला के जो नाम हैं, जो उनकी सिफात हैं, उनके ऊपर मिनवान उनको मानना है, उनको तस्लीम करना है। हम इस चीज़ का मुताला करें। आज बहुत कम लोग हैं जो इस चीज़ का मुताला करते हैं, नहीं करते। तो कामयाब होने के लिए हमें अल्लाह तबारक व तआला की उलूहियत, रुबूबियत और अस्मा सिफात का
صحیح طریقے سے مطالعہ کرنا ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد اس چیز کے بعد اگر ہم دیکھیں تو رسولوں کے اوپر ایمان ہے، کتابوں کے اوپر ایمان ہے، فرشتوں پر ہے، اچھی اور بری تقدیر ہے، موت ہے، اور اس کے بعد موت کے بعد جو حساب کتاب ہے، جو سزا و جزا، جنت جہنم، ساری چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر ان ساری چیزوں کے تقاضوں کو ہم دل اور جان کے ساتھ اور زبان کے ساتھ تسلیم کریں گے تو سمجھ لیں کہ ہم کامیابی کی گاڑی پر بیٹھ گئے، ہم کامیابی کی جو ہمارے پاس جو کامیابی کی گاڑی تھی وہ سمجھو ہمیں مل گئی۔ اور اس کے بعد ہم نے وہ راستہ جو انتخاب کرنا ہے وہ کیا ہے؟ وہ جو راستہ انتخاب کرنا ہے، جو سب سے پہلے جو چیز ہے وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ۔ اگر چاہتے ہو کہ کامیابی ملے تو پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ اختیار کرنا پڑنا ہے۔ وہ کیسے ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے اور یوں کر کے ایک سیدھی لائن کھینچتے ہیں، کچی زمین تھی تو اس طریقے سے نا ارد گرد اور بھی بہت ساری لائنیں لگائیں اور فرمایا ھذا صراطی، یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے۔ فرمایا یہ جو راستے ہیں نا یہ شیطان کے راستے ہیں۔ اب کوئی بندہ چلاک بنے اور چلاک بنتے ہوئے جی سوچے کہ جی میں تو چلاک ہونے کے لیے میں بس شارٹ کٹ ماروں گا ادھر سے اور میں یوں کر کے جو ہے اپنی منزل کے اوپر جو ہے پہنچ جاؤں گا، اس نے فرمایا نہیں، اس جگہ پر شیطان ہے، شیطان بیٹھا ہے، تمہیں ورگلائے گا، تمہیں ورگلا کر وہ جہنم کے راستے پر لے جائے۔ اور یہ جو راستہ ہے نا یہ جنت کی طرف جاتا ہے، یہ کامیابی کا راستہ ہے۔ اس کامیابی کے راستے پہ چلو گے تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آپ کی آخرت بھی۔ تو ہم نے کامیاب ہونے کے لیے سب سے پہلے ایمان کی گاڑی پہ بیٹھنا ہے اور اس کے بعد جو راستہ اختیار کرنا ہے وہ صراط مستقیم والا اختیار کرنا ہے۔ اکثر ہم نماز کے اندر یہی دعا مانگتے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے۔ تو یہ وہ راستہ ہے۔ اس راستے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ حجۃ الوداع کے اندر بھی یہی بات فرمائی۔ فرمایا لوگو ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہ کتاب اللہ و سنت النبی، دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو راستے ہیں، ایک گاڑی ہے اور ایک راستہ، دو چیزیں ہیں۔ جب تک ان دونوں چیزوں کو یعنی قرآن کو اور حدیث کو، جب تک قرآن کو اور حدیث کو جب تک لے کر چلو گے لن تضلوا، کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، ما تمسکتم بہ، جب تک اس کو پکڑ کے رکھو گے، جب تک ایمان کا راستہ، اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان کا راستہ اور اللہ اور اس کے رسول کا راستہ، اس کے اوپر جب تک نہیں چلو گے دنیا کے اندر کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگے۔ اگر چاہتے ہو گمراہ ہونے سے بچنا ہے تو پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلو، انشاءاللہ منزل ایک نہ ایک دن ضرور آئے گی۔ تو کامیابی کے لیے میں آپ کو بتاتا چلوں 4 چیزوں کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے ایمان، ایمان کے بعد سنت رسول، کوئی بھی عمل ہے وہ سنت رسول کے اوپر ہو، اور اس کے علاوہ 2 چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر اس کا تذکرہ کروں گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔